बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइड पाकिस्तान विद अमारा में आपकी होस्ट अमारा रबानी हाजिर है। कहते हैं कि यूसुफ के भाइयों ने बड़ी साजिशें की यूसुफ को दूर करने की अपने बाप से, लेकिन मोहब्बत और मजीद बढ़ती गई। उसके बाद जाके बेच दिया, लेकिन जिस मुल्क में बेचा वो उसी मुल्क का बादशाह बन गया। और उसके बाद देखा कि तरक्की उनके लिए आगे से आगे थी। साजिशें करने वाले हमारे इर्द गिर्द हमारे ही होते हैं और अक्सर बाहर से आ जाते हैं, और ये रवायत आज की नहीं एक अरसे की है। लेकिन साजिशों को हमने कैसे फेस करना है, उनको कैसे बेनकाब करना है, ये हमारा काम है। आज के प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान में गवादर सी पैक के हवाले से जो एक डेवलपमेंट सामने आई है, और वो हजम नहीं हो रही हमारे इर्द गिर्द के बहुत से ममालिक को। और ये बात तशवीश के काबिल है कि हम इसके लिए क्या कर रहे हैं और हमें क्या करना चाहिए। हमारे ही पड़ोस में एक और प्रोजेक्ट शुरू हो जाता है चाबहार पोर्ट के नाम से, और वो अपना कंपैरिजन और कंपटीशन कर रहे हैं हमारे गवादर पोर्ट से। ये बात आम फहम लगती है, लेकिन इसको क्यों नहीं इतना जिक्र किया जा रहा, इसके बारे में इतनी क्यों नहीं बात की जा रही, ये क्यों नहीं बताया जा रहा कि अगर आपने मुकाबले में एक पोर्ट बनाने की कोशिश की है तो उस पोर्ट की हकीकत क्या है, उस प्रोजेक्ट की हकीकत क्या है, और पाकिस्तान को सिलसिले में क्या करना चाहिए। ये एक छोटा सा पॉइंट है सी पैक के एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट को लेके, लेकिन इसके तनाजुर में अगर देखा जाए तो हमारे इर्द गिर्द की फिजा इसी एक पॉइंट से जुड़ी हुई है। आज हम देखते हैं तुरखम बॉर्डर पे जब गेट की तामीर हो रही है, वो गेट मैनेजमेंट की तामीर हो रही है सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो कड़ी भी कहीं ना कहीं आके इस चाबहार और गवादर के पोर्ट से आके मिलती है। अफगानिस्तान जो कि एक लैंड लॉक कंट्री है, जहां पे कोई भी पानी, कोई भी साहिल, कोई बीच नहीं मिलता आके, वहां पाकिस्तान एक ऐसा सोर्स है उनके लिए और हमेशा रहा है जहां से वो तिजारत कर सकते थे और कर सकते हैं। अब उनको एक नया लालच दिया जा रहा है कि चाबहार की सूरत में आपके पास एक ऑप्शन है। क्या ये ऑप्शन उनके लिए वायबल है? क्या इस ऑप्शन को लेके उनको और बैरूनी ममालिक को ये सोचना चाहिए कि गवादर के मुकाबले में चाबहार एक ऐसा पोर्ट साबित हो सकता है, जिस तरह से कि हम एक देखते हैं डेप्थ, स्ट्रेटेजिक डेप्थ देखते हैं हम गवादर पोर्ट की। ये तमाम चीजें हमारे अफगानिस्तान और इर्द गिर्द के ममालिक के समझने के लिए इंतहाई जरूरी है। आज इसके बारे में बात करेंगे अपने प्रोग्राम इनसाइड पाकिस्तान विद अमारा में। हमारे साथ पैनल पे शामिल हैं लियाकत शहवानी साहब, नेशनल पार्टी बलूचिस्तान से ताल्लुक है। हमारे साथ रेयर एडमिरल सलीम अख्तर साहब शामिल हैं। खुशामदीद सर प्रोग्राम में। सर, छोटी सी तमहीद में ये बात तो वाजे हो गई कि एक पॉइंट है ये सी पैक का गवादर, अगर हम कह लें सी पैक एक मेगा प्रोजेक्ट है 46-47 बिलियन डॉलर्स का, उसका एक हिस्सा है जिसमें गवादर पे काम हो रहा है। इस एक पॉइंट की डिस्कशन में हम ये साथ जरूर शामिल करना चाहेंगे कि आज दूसरी तरफ एक और जो इशू उठा हुआ हम देख रहे हैं कि हम अपने बॉर्डर को सिक्योर करने के लिए एक बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम, ये पूरी दुनिया जानती है। सर, आपका मिलिट्री से ताल्लुक है, आप भी बेहतर समझते हैं कि पूरी दुनिया जानती है कि बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम हर बॉर्डर पे दुनिया स्टेट्स अपने लिए करती हैं। पाकिस्तान ने जब अफगानिस्तान के बॉर्डर पे ये बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम स्टार्ट किया, जो एक गेट बनाना शुरू किया, तो इसके बारे में बड़ी तशवीश है। एक तो ये, दूसरा ये कि अफगानिस्तान को हमसे दूर करने के लिए एक बड़ा अच्छा बहाना कि जी आप लैंड लॉक थे, पाकिस्तान पे इन्हिसार था, अब नहीं करना पड़ेगा, चाबहार पे कीजिए। तो ये बात कितनी हकीकत है, उनको इस बात में कितना, झांसे में कितना आना चाहिए कि नहीं? सर, शुरुआत आपसे करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल चाबहार और गवादर जो है उन दोनों का कंपैरिजन ठीक है, वो क्लोज प्रॉक्सिमिटी में एक दूसरे के आसपास हैं, लेकिन चाबहार को इंडियंस ने बेसिकली शुरू किया, उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया इसको, और ये इसलिए किया है ताकि इसको गवादर को काउंटर किया जाए। जहाँ तक कंपैरिजन का ताल्लुक है चाबहार का और इसका गवादर का, तो गवादर एक नेचुरल सी पोर्ट है, डीप सी पोर्ट। ये नेचुरल डीप सी पोर्ट बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि ये डीप सी वाटर इसको लगता है डायरेक्टली। अभी भी इसकी जो डेप्थ है वो तकरीबन 14 मीटर्स है जो इसका चैनल की है। अच्छा। उसके साथ चाबहार है। अब चाबहार जो है वो बेसिकली लिंक इसको कर रहा है अफगानिस्तान को। अभी जो इनिशियल इसका प्रोजेक्ट है उसमें उन्होंने हीरा तक उसको रोड कंस्ट्रक्ट करनी है, तो आप साउथ ऑफ जो है अफगानिस्तान वहां तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन जो गवादर है उसकी तो डायमेंशन ही कुछ और है, बिकॉज गवादर आप लिंक कर रहे हैं चाइना के साथ। तो डेफिनेटली जो ये जो CPEC है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इसको तो दुनिया अच्छी नज़र से नहीं देखती, स्पेशली आपके जो ज़्यादातर तो दुश्मनी है।
جو اس کے اگینسٹ ہے اس پروجیکٹ کے. اور یہ اس کے کامیاب ہونے کی یا اس کی جو ایک ڈیپتھ ہے وہ اس کا بھی ثابت کرتے ہیں کہ جب دنیا دشمن ہو جاتی ہے کسی چیز کو دیکھ کر تو اس کا مطلب ہے وہ ہمیں فائدہ ہی دے رہا ہوگا. اس میں بڑا پوٹینشیل ہے, اسی لیے خلاف ہو رہے ہیں. تو لیکن ابھی جیسے اگر کمپیریزن کی بات کریں تو گوادر ڈیفینیٹلی ہیز مچ اپر ایج دین یہ اپنا اس کے چابہار کے. اچھا سر, یہ ٹیکنیکلی آپ نے بتایا اس کی ڈیپتھ کے لحاظ سے تو ٹھیک ہے, سمجھ آ رہا ہے کہ وہاں پہ میکسیمم آ کے شپ جو ہے وہ لنگر انداز ہو سکتے ہیں, تو اس لحاظ سے ایک ٹریڈ کے پوائنٹ آف ویو سے تو وہ زیادہ ہو گیا اہم. دوسرے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھتے ہیں کہ ٹرانزٹ اگر چابہار دینا چاہتا ہے سینٹرل ایشیا تک, افغانستان کو یا ایران کو, تو اس کے لحاظ سے گوادر سے کیا کمپیریزن ہے؟ دیکھیں وہ تو ڈیفینیٹلی ان کا جو لنکیج میکسیمم بنتا ہے وہ بنتا ہے افغانستان اور سینٹرل ایشین سٹیٹس. ٹھیک ہے, جبکہ پاکستان کا جو ہے یہ گوادر کا وہ پاکستان کے تھرو افغانستان کے ساتھ بنتا ہے, سینٹرل ایشین ریپبلک کے ساتھ بنتا ہے, لیکن سب سے بڑی بات ہے چائنا کے ساتھ بنتا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس کا جو ہے پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, اور چائنا ایک بہت بڑی اکانومی ہے, ہر ایک اس کے ساتھ ٹریڈ کرنا چاہے گا. انڈیا بھی چاہے گا کہ میں انڈیا چائنا اس کے ساتھ ٹریڈ کروں. لیکن چابہار سے گوادر کے جو جتنے بھی سٹیکس چائنا کے جڑے ہیں ان کو فرق نہیں پڑتا, وہ اپنے جس صوبے کو اس کی امپورٹنس دینا چاہتے ہیں گوادر کے تھرو اس کو تو ملے گی. تو چائنا کو تو فرق نہیں پڑ رہا اتنا زیادہ چابہار سے. فرق سب سے زیادہ کس کو پڑے گا, پاکستان کو یا نہیں؟ چابہار تو بیسیکلی انہوں نے کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا نا, کوئی آؤٹ آف لو تو نہیں کیا. انڈیا نے اس گوادر کو کاؤنٹر کرنے کے لیے چابہار پورٹ بنائی. بٹ اٹس ناٹ ہارڈ کمپٹیشن. نہیں, کمپٹیشن تو ہے, ڈیفینیٹلی ہے, بیکاز کلوز پراکسیمیٹی ہے, افغانستان کے ساتھ وسینٹی میں ہے, دوسرا جو بھی ہے, لیکن ڈیفینیٹلی ایج آپ نے دیکھنا کس طرف ہے. تو وہ جو میں نے کہا نا کہ آپ نے تو چائنا کے ساتھ کنیکٹ اپ ہو رہے ہیں نا, تو چائنا بہت بڑی اکانومی ہے. انڈیا بھی کہے گا میں اسی روٹ کے تھرو چائنا کے ساتھ ٹریڈ کروں, افغانستان بھی کہے گا میں ٹریڈ کروں, ایران بھی کل کو یہی کہے گا کہ میں ٹریڈ کروں. تو یہ لانگ ٹرم میں گوادر کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے کمپیئر ٹو چابہار. اب اس کو پروجیکشن اس لیے کی جا رہی ہے, چابہار آج کل ذرا آپریشنل پورٹ ہے اور گوادر ابھی جو ہے وہ فلی آپریشنل نہیں ہوا جس طرح کہ ہم سوچ رہے تھے. پہلے انہوں نے ایک سنگاپور کمپنی کو دے دیا گیا, وہ نہیں چلا, ابھی تو اس کا ڈائمنشن ہی کچھ اور ہے. اندر کے جو حالات ہیں اس کی وجہ سے بھی گوادر جو ہے وہ ابھی تک فنکشنل نہیں ہو پا رہا. یا بالکل, جو بھی اس پروجیکٹ کے اگینسٹ ہے وہ تو یہی کریں گے نا کہ جو انسرجنسی اور ان چیزوں کو کیا جائے. صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ان سب کچھ سچویشن پوچھیں گے. بلوچستان کے جو انٹرنل سچویشن ہے وہ بھی ریزن بن رہی ہے کہ گوادر فنکشنل نہیں ہو رہا, اور اس کے جو امپلیکیشنز ہیں, آفٹر افیکٹس ہیں, وہ پورے کے پورے ملک کو دیکھنے پڑ سکتے ہیں, اور شاید یہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. تو بلوچستان کی انٹرنل سچویشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جہاں تک گوادر کا تعلق ہے, یہ 98-99 میں پہلی دفعہ جو ہے اس پروجیکٹ کے اوپر جو اس وقت کی گورنمنٹ, میاں نواز شریف صاحب کے گورنمنٹ تھا, انہوں نے انیشیٹو لیا تھا. اور اس وقت بلوچستان کے حالات اس طرح خراب بھی نہیں تھے. وہاں پر ایک نیشنلسٹ جو ہے نا گورنمنٹ تھی بلوچستان کی, سی ایم تھے اختر مینگل صاحب, تو ایسا کوئی ایشو اس وقت تھا نہیں. لیکن فیڈرل گورنمنٹ کے بہاف پہ جو ہے اس کو سیریس نہیں لیا گیا, اور پراپر جو ہے گوادر پورٹ پہ کام نہیں شروع کیا گیا. بلوچستان میں جو حالات خراب ہونے شروع ہو گئے, وہ خصوصاً نواب محمد اکبر خان بگٹی جو ہے ان کی جو واقعہ ہے, اس کے بعد بلوچستان میں حالات خراب ہوئے, جو 2006 ہے. تو 98 سے 2006 تک کوئی ہمارے ساتھ 8 سال ہیں. اس پیریڈ میں بھی کوئی بڑا جو ہے ایکٹیویٹی کنسٹرکشن کا نہیں ہوا, صرف 2-3 برتھ جو ہے گوادر میں بنائے گئے. کیا سچویشن ہے اور اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, گوادر سی پیک جو ہے یہ ایک گیم چینجر ہے. یہ جو ہے پورے ایریا کا جو بلوچستان کی سچویشن ہے اس کو لے کے, اس پورٹ کو, گوادر پورٹ کو فنکشن کرنے میں لوگ جو باہر سے انویسٹمنٹ آ سکتی ہے یا انویسٹر آ سکتا ہے, وہ ڈر رہا ہے بلوچستان کی سچویشن کو لے کے؟ ظاہر ہے ایشو ہے, اور ایشو صرف بلوچستان میں نہیں, یہ مکران کوسٹل پہ جو ہے دونوں جو ڈیپ سی پورٹ بن رہے ہیں وہ بلوچستان میں بن رہے ہیں. تو یہ دیکھیں, اگر بلوچستان کی سچویشن سے وہ ڈر رہے ہیں, تو کیا ان کو اس سچویشن سے ڈر نہیں لگ رہا کہ جب وہ افغانستان کے راستے تجارت کریں گے, افغانستان کی سچویشن بلوچستان کی سچویشن سے کئی زیادہ سر کروشل ہے؟ یہ سب دیکھیں, یہ سچویشن جو بلوچستان میں ہے یہ سیستان بلوچستان میں بھی ہے, جہاں پر جو ہے چابہار پورٹ بن رہا ہے وہ بھی سیستان بلوچستان ہے. اور وہاں پر بھی جو ہے مالکی کچھ ایسے جو جن کو ایران نے پھانسی لگایا تھا, ایسے وہاں پر بھی بلوچوں کی ایک موومنٹ ہے اگینسٹ
तेहरान, तो आप ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल वहां पर जो है ना सेफ एंड साउंड सिचुएशन है। वहां पर भी जी जी बिल्कुल है, वहां पर भी है। और बलूचिस्तान में भी जो है मिलिटेंट्स जो है मिलिटेंट्स एक्टिविटी कर रहे हैं, मुजाहमत कर रहे हैं, लेकिन वो अब जो है दिन ब दिन जो है वो कम होता जा रहा है। और ऐसा लगता है कि अगर प्रॉपर स्ट्रेटेजी और पॉलिसी इख्तियार किया जाए, इस मसले को हम बहुत जल्द हल कर सकते हैं और मिलिटेंट्स को जो है टेबल टॉक पे आमादा किया जा सकता है। विल की ज़रूरत है, फेडरल गवर्नमेंट का विल हो। पिछले जो सूबाई हुकूमत है, डॉक्टर मालिक बलोच साहब जो है ना वो उसमें इंगेज हुए, लेकिन बहुत उसमें कामयाबी हासिल इसलिए नहीं हो सकी कि उनका पीरियड भी शॉर्ट था, 2.5 सालों में। बलूचिस्तान में जो एंटी स्टेट सैंक्शंस हैं वो कंट्रोल में अब? देखिए, ये जो खिता है अफगानिस्तान समेत, ये ओल्ड ग्रेट गेम का हिस्सा रहा है। ये बफर स्टेट्स रहे हैं, बरतानिया और जार रशिया के बीच में जो है यहाँ पर जो है इसी ग्वादर गर्म समंदरों तक पहुंचने के लिए जार ने पहले जो है ना कोशिश किया। उसके बाद जो है सोवियत यूनियन के ज़माने में आपको याद होगा इनकलाब के नाम पे जो है वो सुर्ख ये गवादर तक पहुंचने की उनकी ख्वाहिश थी, और इस ख्वाहिश का हिस्सा जो है अफगान भी रहे हैं। अब ये ठीक है, रशिया का अगर ख्वाहिश रहा है वो समझ नहीं आती, अफगान भी उनके साथ साथ उनके अलाई के तौर पे काबुल का भी बड़ा ख्वाहिश रहा है कि ग्वादर तक हम समहाउ पहुंचे, क्योंकि वो डेड लॉक है, लैंड लॉक है, सॉरी। तो ये एक पुरानी ख्वाहिश है जो अब नए ग्रेट गेम की शक्ल में ये नजर आ रहा है। और इस ग्रेट गेम का हिस्सा इस वक्त जो है वो इंडिया जो है, ईरान, वो बनकर सामने आ रहे हैं। हालांकि इंडिया जो है विक्टिम थे ओल्ड ग्रेट गेम की। ब्रिटिश राज के जमाने में इंडिया जो है ऑक्युपाइड था, लेकिन अब इंडिया भी एक खित्ते में अपने आप को खामखा एक बड़े ताकत के तौर पे सोचना उसने शुरू किया है, गो कि वो नहीं है। आप कंपेयर कर रहे थे चाबार और गवादर को। देखिए, चाबार गवादर नहीं है। ग्वादर इस वक्त सेकंड लार्जेस्ट डीप सी पोर्ट है, नेचुरल डीप सी पोर्ट पूरी दुनिया में। चाबार का ऐसा इस तरह कोई वर्क नहीं। डीप सी पोर्ट कह के तो अभी सर ने भी फरमाया कि डीप सी पोर्ट है और ये उसका वो पॉइंट है जो शायद दुनिया को मालूम है। आप ये बताइए, ट्रेड एंड ट्रांजिट के लिहाज से वो कितना ज्यादा वायबल है? ये ज्यादा वायबल है, गवादर ज्यादा वायबल है। देखिए, जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज है वो जिस पट्टी में है जहां पर बंदर अब्बास है, वो जो है चोकिंग पॉइंट है। वहां 20 किलोमीटर से ज्यादा जो है उसका एरिया टोटल 18 से 20 नॉटिकल माइल्स पे है, जहां पर बड़े वेसल्स जो है, बड़े शिप्स वहां पर लंगर अंदाज नहीं हो सकते। अभी भी ईरान का जो अपना ट्रेड है बेसिकली, जो उसका जो अपना कैपेसिटी है वो मैक्सिमम 1 लाख टनेज तक है। लेकिन जो बड़े वेसल आते हैं जो 2.5 लाख टनेज तक, उनमें जो कार्गो होता है वो दुबई में शिप लंगर अंदाज होना पड़ता है। फिर छोटे शिप्स में जो है वो सामान ईरान आता है, जिससे ईरान के ऊपर बड़े खराजात पड़ते हैं। अब वो बंदर अब्बास के बजाय जो है एक तो इसको जो है चाबार शिफ्ट कर रहा है, और चाबार जो है इतना डीप नहीं है जितना गवादर है। दूसरी बात ये कि गवादर में इन्वेस्टर वो चाइना है, वहां पर इंडिया है। अगर चाबार गवादर नहीं है, इसी तरह जो है इंडिया भी चाइना नहीं है। चाइना जो है इस वक्त सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है इस वक्त दुनिया में, और चाइना का एक्सपीरियंस जो है पोर्ट्स में इंडिया से बहुत ज्यादा है। दुनिया के जो 10 बड़े पोर्ट्स हैं उसमें 7 सिर्फ चाइना में है। हमें मालूम है सर, आपको भी मालूम है कि चाइना और इंडिया का कंपैरिजन जो है करके अगर हम देख भी लें सिचुएशन को, तो असल बात हमें मालूम है कि ये एक बड़ी गेम का एक हिस्सा है ये सब कुछ जो है, कि कैसे अफगानिस्तान के साथ सिचुएशन खराब होती है। मुल्ला मंसूर की आप इंसिडेंट को ले लें, फिर बिल्कुल साथ ही आपके F-16 तैयारे बंद कर देते हैं, फिर आपके पड़ोस के मुल्क को NSG की मेंबरशिप देने की बात होती है, फिर आपके बॉर्डर पे जब आप अपनी बॉर्डर को सिक्योर करते हैं, फिर आप लोगों को वो कहते हैं जी आप बड़े क्रूअल लोग हैं, हम लोगों को निकाल रहे हैं अपने मुल्क से। तो आपके ऊपर हर तरह से प्रेशर पड़ता है, और फिर आपके मुकाबले पे एक पोर्ट बना देते हैं कि जी आपका ये सी पैक का जो इकोनॉमिकल जाइंट आ रहा है ये भी बंद हो जाए किसी तरह से। ये एक बड़ी गेम का एक छोटा सा जो है, ये सी पैक जो है ना, ये अभी पहले गवादर तो पहले भी था जी, सी पैक अभी रिसेंट एक्टिविटी। हाँ जी, अब ये मेजर इसका रोल आ गया गवादर का। तो सी पैक के अगेंस्ट तो फॉरेन पावर्स हैं, आपको पता है कौन कौन स्टेक होल्डर जो इसमें बेसिकली दोज वर अगेंस्ट द प्रोजेक्ट। इसीलिए ये सारे प्रॉब्लम्स आपके अफगानिस्तान के अंदर भी नजर आ रहे हैं। ये चाबहार भी खड़ी की जा रही है उनको, जैसे इन्होंने कहा बहुत अच्छी बात कि चाइना को आप इंडिया के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। और जैसे मैंने पहले भी कहा था कि चाइना एक मेन मेजर सेकंड वर्ल्ड इकोनॉमी है ना, आप चाबहार से किधर लिंक अप करेंगे?
सेंट्रल एशियन रिपब्लिक से, अफगानिस्तान से, उन सारों को इकट्ठा करें ना उनकी इकोनॉमी को, तो नजदीक भी नहीं आते चाइना के। सो हर एक का इंटरेस्ट तो चाइना में होगा, और चाइना की जो इन्वेस्टमेंट सी पैक के अंदर है वो मेजर इन्वेस्टमेंट है। उस लाख की इन्वेस्टमेंट जो है इंडिया वहां चाबहार में नहीं कर सक रहा, ना ही कर सकता है, कैपेसिटी नहीं है। तो उसके लिहाज से अब डीसी पोर्ट अगर ये है नेचुरल, कैपेसिटी नहीं है तो इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकती, तो ये भी एक उनका डीमेरिट है कि वो उस लेवल का पोर्ट बना ही नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पे जो पोर्ट बनाने वाले लोग हैं वो सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, और आप उनके मुकाबले में कभी बना ही नहीं सकते। प्लस नेचुरल पॉइंट्स भी आपने देखा ना, एक नेचुरल डीप सी पोर्ट मैंने बताया, इसके ऊपर एक बहुत जबरदस्त एक हेड बना हुआ है, एक पहाड़ सा है जो इसको नेचुरल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है वेदर से, सारा कुछ जो चाबहार में नहीं है। चाबहार में स्पेस की लिमिटेशन है, वहां डेप्थ की लिमिटेशन है। जब आप डीप सी पोर्ट की बात करते हैं, जैसे अब कराची की कोशिश कर रहे हैं कि एक डीप सी पोर्ट बनानी है, बर्थ बनानी है, ताकि बड़े शिप्स जो हैं वो आ सकें। जैसे इन्होंने कहा ना, आपने ऑयल टैंकर्स आएंगे इधर बड़े कार्गो शिप्स आएंगे, या हर किस्म की एनर्जी, कोई LNG के दूसरे, ये सारे शिप्स जब तक डीप सी पोर्ट नहीं होगी तो वो उस वक्त तक तो नहीं आ सकते ना। छोटे शिप्स के साथ भी बात तो नहीं हो रही। जब जिस स्केल की आप बात कर रहे हैं ट्रेड की। अच्छा, अगर ट्रांजिट की बात करते हैं तो अफगानिस्तान जो है एक ऐसा ट्रांजिट हो सकता है जिसे हम सिक्योर एंड साउंड कह सकें किसी भी मुल्क के लिए, इवन इंडिया के लिए भी और ईरान के लिए भी। तो चाबहार है, अगर आप उसके थ्रू ट्रांसमिट करेंगे तो आपको पूरे अफगानिस्तान से गुजरना पड़ेगा जी। तो ये तो फिर लेकिन जब आप इसकी बात करते हैं सी पैक की, तो रिलेटिवली जो स्टेबल और पीसफुल एरिया वहां से ये गुजरेगा। अच्छा, फॉर एग्जांपल यानी जो नॉर्थन पार्ट है, जो आप जाके लिंक करेंगे काशगर से, अच्छा, तो उसके लिए अब ये मेजॉरिटी ये अफगानिस्तान और ये तो नहीं आएगा ना बीच में, तो वो भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। इसका सिर्फ मकसद चाबहार का इनका ये है कि ये सी पैक का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, ये वन ऑफ द इम्पोर्टेंट पार्ट है गवादर, उसको किसी तरह से फेल करके साबित कर देंगे पाकिस्तान की जरूरत नहीं है अगर आपको सेंट्रल एशिया तक रसाइल करनी है ट्रेड के लिए। तो वो तो एक काउंटर रूट उन्होंने बना दिया ताकि आप बता सकें जी आपने सेंट्रल एशियन स्टेट से करनी है तो आप जो है चाबहार से करें। डेफिनेटली उनको सपोर्ट भी होगी दूसरी तरफ से, लेकिन डेफिनेटली ये जो अपना गवादर है इसके एडवांटेजेस बहुत ज्यादा है। एक तो आपने देखा ये माउथ ऑफ गल्फ से इधर है करके, वो भी नजदीक है, 100-150 किलोमीटर का फर्क तो है, लेकिन इसकी जो लोकेशन है, जो कहते हैं ना जोग्राफिकल लोकेशन जो ग्वादर की, वो बहुत आइडियल है ठीक है ऐसे उसके लिए, ट्रेड के लिए। तो पहले भी हमने इसको जो सिंगापुर को दिया था ट्रांसशिपमेंट वगैरह के लिए, वो सक्सेसफुल नहीं हुआ। अभी इसके अंदर तो पोर्ट्स या जो है इसको डेवलप होना है। और एक तीसरी पार्टी हूँ, ना मैं पाकिस्तान हूँ ना मैं इंडिया हूँ, ईरान नहीं हूँ, किसी का स्टेक नहीं है, मुझे यहाँ से अगर ट्रेड करनी है और अपना यहाँ से रूट गुजारने के लिए मुझे यहाँ का ट्रांजिट चाहिए होगा, तो मुझे किस ट्रांजिट को प्रेफर करना चाहिए और क्यों प्रेफर करना चाहिए? चाबहार को या गवादर को? क्यों करना? गवादर को इसलिए करेंगे कि जिस मुल्क ने भी ट्रेड करनी है, सेंट्रल एशियंस ने करनी है या दूसरे ने, उन्होंने चाइना के साथ भी करनी है, ये चीज तो एग्री होती है। अफगानिस्तान भी इतनी बड़ी चाइना से ट्रेड तो होगी ना, सब इंडिया की भी होगी, इसकी सेंट्रल एशियन स्टेट्स की भी होगी। जब इन सब स्टेट्स ने एक ऑपरेट करना, ट्रेड करनी है, तो मैं एज अ बिजनेसमैन मैं क्या सोचूंगा कि एक मैं चाबहार में पॉइंट बनाऊं, इंफ्रास्ट्रक्चर रेज करूं, एक मैं ग्वादर में करूं। चाबहार से मैं सिर्फ सेंट्रल एशियन स्टेट्स को कर सकता हूं, दूसरी जगह नहीं कर सकता, तो मैं क्यों ना वो जगह सेलेक्ट करूं कि जहां से मैं दोनों तरफ ट्रेड कर सकूं। तो डेफिनेटली ग्वादर उसकी पहली प्रायोरिटी होगी, ठीक है, कंपेयर टू चाबहार। और फिर वो डीप सी पोर्ट है तो वहां पे जितने भी लंगर अंदाज हो सकते हैं वो मैक्सिमम इस तरह से डेफिनेटली। और ये जैसे इन्होंने कहा ना बहुत अच्छी कि 10 पोर्ट्स दुनिया की जो टॉप की है ना, उसमें से 7 चाइनीज ऑपरेट कर रहे हैं, ये चाइनीज की हैं। ठीक है, तो दिस इज द सॉर्ट ऑफ एक्सपीरियंस अगर हम कंपेयर करते हैं इंडिया और चाइना को। ठीक है शिवानी साहब, सफारती सतह पे हमने इस मामले को किस तरह डील किया है? नहीं, अगर अच्छी तरह नहीं किया तो आप बताइए अच्छी तरह नहीं किया, और अगर अच्छी तरह करना चाहिए तो कैसे करना? मेरे ख्याल सफारती सतह पे हम वाकई इसको अच्छी तरह डील नहीं कर सके, और यही वजह है कि इस वक्त जो है जो हमसायों के साथ ताल्लुकात है या फॉरेन जो पॉलिसी के लेवल पे हम देखें, हम लोएस्ट लेवल पर इस वक्त जा रहे हैं। और इसका ये हम अखज़ कर सकते हैं कि हमने फॉरेन पॉलिसी को संजीदा नहीं लिया, या फिर फॉरेन कोई बैठकर उसको बनाता होगा, हमने उसको प्रॉपर नहीं लिया। अभी आप देख लें कि इंडिया जो है वो यहाँ पर पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान 3 इस्लामिक ममालिक और तीनों नेबर्स हैं। इंडिया बीच में आकर इसके 2 नेबर को उनसे दूर करके अपने साथ क्लोज करता है और वहां पर अच्छे ताल्लुकात बनाने का ख्वाहिशमंद है, और हमारे अगेंस्ट जो है जाकर एक
चाबार पोर्ट जो है ना 3 कंट्रीज मिलकर बनाते हैं, जिसमें 2 आपके नेबर्स हैं, मुस्लिम ममालिक तो हैं। फिर आप शाबाश तो देना कि कितनी अच्छी लॉबिंग करते हैं। लॉबिंग कर रहे हैं, और ये तो आजकल आप जो है ना इसको सुन रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का कोई लॉबिस्ट जो है ना वहां पर नहीं है, और इंडिया जो है बहुत ज्यादा लॉबिंग कर रहे हैं, गो के गैर फितरी है। मैं आज आपको बताता हूँ कि अफगानिस्तान और ईरान के साथ जो इसका अलायंस है ये गैर फितरी है, ये बहुत जो है ना वायबल नहीं है। उसकी वजह यह है कि चाइना दुश्मन जो है ना उनकी दुश्मनी जो है उनकी फितरत में शामिल है, तो हर चीज वो फितरी हो जाती है, जो भी वो नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा कि देखिए उसके अपने इंटरेस्ट है कि चाइना जो है ईरान का सबसे बड़ा जो ऑयल बायर है, ईरानी क्रूड ऑयल का, वो चाइना है। इंडिया उस लेवल तक उससे जो है ना वो ऑयल जो है बाय नहीं करता, वो चाइना करता है। और इसके अलावा जो है ईरान और पाकिस्तान के जो है ताल्लुकात हैं, इस तरह अफगानिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात हो सकते हैं। अशरफ गनी जब प्रेसिडेंट रहे उस वक्त पाकिस्तान आए, उसने ख्वाहिशात का इजहार किया, उसके बाद काबुल में जाकर पता नहीं उसको क्या दौरा पड़ा और आके आहिस्ता आहिस्ता वो जो है पीछे चला गया। तो अगर उस तरह हम इसको लेकर चलते, पैरवी भी नहीं की मेरा ख्याल है, सफारती सतह पे हमने उस तरह पैरवी नहीं की जिस तरह सफारती सतह पे मुझे पता नहीं कि सफारत खान इस वक्त कौन है। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, फातिमी साहब हैं, सरताज अजीज साहब हैं, पहले पता तो चले कि फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान कौन है, डिप्लोमेटिकली फिर उसको वो सीरियस लेगा ना। अब तो पता भी नहीं चल रहा ना, इसलिए मैं समय नजर आ रहा है, क्या नजर आ रहा है, उसकी वजह यही है। तो एक और सवाल, सेंट्रल एशियन स्टेट के तक रसाई और ट्रांजिट सेंट्रल एशियन तक, सेंट्रल एशियन बड़ी कुव्वतों के लिए, डेवलप्ड मुल्कों के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों बन गया? बड़े मुल्कों के लिए मतलब कि उनकी अपनी भी रिक्वायरमेंट है ना सेंट्रल एशियन स्टेट्स के लिए। यहाँ चक्कर है गैस के ज़खायर हैं, रशिया तो नहीं सर, मतलब जाएंगे तो उधर तक उन्होंने प्लान किया हुआ, लेकिन जो एनर्जी सोर्सेज हैं वो सेंट्रल एशियन स्टेट से आ रही है ना। जब भी ये बनेगी तो ये सड़क नहीं है, इट्स नॉट अ रोड, इसके साथ रेलवे भी है मुंसलिक, इसके साथ टेलीकम्युनिकेशन भी है, इसके साथ पाइपलाइंस भी गुजरेंगी। सो एज सच इट इज अ कंप्लीट पैकेज। हम समझते हैं जब राहदारी की बात है तो हम समझते हैं सड़क बनेगी और ऊपर सिर्फ ट्रक जाएंगे सामान लेके, दैट इज नॉट द केस। जो सीपैक है उसके अंदर ये पूरा पैकेज होगा, इसमें पाइपलाइंस भी गुजरेंगी, एनर्जी के चाहे ऑयल हो चाहे गैस हो, रोड नेटवर्क होगा, रेलवे नेटवर्क होगा, ये सारी चीजें, टेलीफोन कम्युनिकेशन, दिस इज ऑल पार्ट ऑफ द पैकेज। तो ये अगर इसको देखें, सेंट्रल एशियन स्टेट्स आर वेरी रिच इन एनर्जी। सर आपने कहा कि चाबहार फंक्शन होता जा रहा है, और जो गवादर है उससे पहले हालांकि काम शुरू हुआ था लेकिन फंक्शन नहीं हो रहा। रीजन क्या, सिक्योरिटी रीजंस हैं, पॉलिटिकल रीजंस हैं, क्या रीजन है? चक्कर है तो इसको शुरू किया था सिर्फ एज अ ट्रांसशिपमेंट के लिए टू स्टार्ट विद। उस वक्त तक सीपैक का कॉन्सेप्ट नहीं था, तो अभी वो ट्रांसशिपमेंट तो हुई नहीं। अब ये पोर्ट जो है एग्जिस्ट तो करती है, जब भी अब सीपैक के साथ लिंक करेंगे तो इस पोर्ट को बढ़ाना पड़ेगा, इसकी बर्थ जो है वो ज्यादा करनी पड़ेगी, इसकी डेप्थ को ड्रेजिंग करनी पड़ती है। हर पोर्ट को मेंटेन करने के लिए ड्रेज करना पड़ता है। आप उसकी जो डेप्थ है उसको बढ़ाते हैं, नहीं वो है अब, लेकिन अभी जरूरत नहीं है ना। जो भी है शिप वो कराची आ जाता है, एक दो जो, अब तो ट्रेड उस स्केल की है नहीं, ये तो उस वक्त की बात है जब उस स्केल की ट्रेड होगी तो उस वक्त गवादर एंड पिक्चर आएगा ना। अच्छा, तो ये जो चाबहार है इसमें भी इतनी ज्यादा तो नहीं है, लेकिन छोटे शिप्स वगैरह आ जा रहे हैं, तो एक ऑपरेशनल उसका जो साइकिल है वो चल रहा है। लेकिन जब भी अभी तक आया, हाँ जी आए, एक अभी आया, एक बड़ा शिप आया है, ये गंदम लेके आया था खासी, वो तो उस लेवल तक जो है ना वो ऑपरेशन था। अब उसके 13 बर्थ्स बन गए। कनाडा से आया, लेकिन वो सारी फिर वहां से शिपमेंट हुई कराची और इधर। अच्छा, तो इस बेसिकली कि इसकी जो इसको साइकिल में लाने के लिए एक स्टेप है, अदरवाइज उस स्टेप में क्या चीज है जो रुकावट अभी तक? नहीं, ये तो डायरेक्शन है कि जैसे ही ये सीपैक और ये इसका हो जाता है कि इसको एनहांस करना है, तो कैपेसिटी एनहांस करने के लिए नई बर्तें बनेगी, इसके ऊपर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सोर्सेज जो चाहिए, दिस इज ऑल पार्ट ऑफ सीपैक, नई बर्थ बनाना एंड एवरीथिंग। 13 बर्थ तो बन गए हैं, 13 बर्थ हैं, मजीद उनको इनहांस करने के लिए और बड़े शिप्स के लिए जो है उसके लिए नए बड़े बर्थ, बड़े टर्मिनल्स बनाने पड़ेंगे। और क्या वो रुकावट क्या सर? रुकावट अभी तो हाल ही में ये मुआहदा हुआ है, अब तो पैसे आने शुरू होने हैं और उस पर काम होना है। और उसके अलावा जो है मकरान ग्वादर के आसपास हालात भी, अब सिक्योरिटी के कुछ इश्यूज हैं, उसको अभी बेहतर करना है। उसके अलावा सीपैक चूंकि एक बड़ा पैकेज है, उसमें ईस्टर्न और वेस्टर्न रूट पे भी अभी तक जो है ना कंसेंसस डेवलप नहीं हो सका है।
KPK میں خصوصاً زیادہ ایشوز وہاں پر ریز کر رہا ہے وہاں کی گورنمنٹ، اور اس کے علاوہ جو ہے بڑے بڑے جو روڈ ہیں، ہائی ویز، موٹر ویز جو بننا ہے اب وہ انڈر کنسٹرکشن ہے. یہ سارا کچھ پیکج کا حصہ ہے. یہ سارا کچھ ہوگا تو زیادہ یہ فنکشنل ہوگا. ابھی تو حال ہی میں جو ہے یہ جو شادت کوٹ اور گوادر کا روڈ ہے یہ اب فائنل ہونے جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہے یہ ڈیولپمنٹ ہے وہ آلموسٹ اتنی ہو گئی ہے کہ اب ان کو لٹرلی خطرہ ہوا کہ یہ اب فنکشنل ہو گیا کمپلیٹلی، تو پھر بہت ہمیں دیکھیں یہ میں آپ کو بتاؤں چابہار جو ہے یہ معاہدہ بیسکلی ہوا تھا 2003 میں، اور آپ کا گوادر 2002 کے اخیر میں، 2002 کی 3 میں ہوا تھا. اور یہ 3 ممالک اس میں تھے، پاکستان کو انہوں نے اگنور کیا تھا، ایران، افغانستان اور انڈیا. حالانکہ اس وقت افغانستان میں جو ہے سچویشن کافی خراب تھی، سچویشن ایون ابھی بھی ہے. جی ہاں. تو اس طرح یہ پرانا معاہدہ ہے. لیکن گوادر اس سے 98-99 میں اس پہ بات چیت اور گفتگو کام شروع ہوا تھا. تو یہ پرانا معاہدہ تھا، لیکن چونکہ ایران پہ سینکشنز تھے اس کی وجہ سے جو ہے یہ امپلیمنٹ یہ نہیں کرا سکے. لیکن انڈیا کا یہ پلان تھا ایران کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے کا. اور انڈیا جو ہے جب اس کے امبارگو بھی تھے اس وقت ایران پہ، اس زمانے میں بھی اللیگلی جو ہے آئل جو ہے وہ خریدتا رہا ہے انڈیا بلینز آف ڈالرز کی ایران کے ساتھ. تو اس کا یہ پلان ضرور تھا کہ اس خطے میں وہ اپنے لیے ایک الائی ڈھونڈے. اور انڈیا کو یہ چابہار اس لیے بھی سوٹ کرتا ہے کہ یہ جو ہے ڈائریکٹ انڈین اوشین میں جو انٹر ہونے کا واحد راستہ ہے وہ یہ چابہار سے اس کو ہو کر جانا پڑتا ہے. خلیج وسطی جتنی بھی ریاستیں ہیں ان کے لیے چابہار اور گوادر میں سے کون سا سوٹیبل ہے ٹیکنیکلی؟ ایک بار پھر یہ چیز ایکسپلین کی. خلیج اور وسطی ریاستیں میں جو بات کر رہا تھا اس میں دیکھیں جو افغانستان ہے وہ بھی تو ایک انسٹیبل جگہ ہے نا، تھرو آؤٹ دا کنٹری ہے. تو جب آپ اس کو چابہار کو استعمال کرتے ہیں تو آپ کو پورے افغانستان سے لٹرلی جانا پڑتا ہے، پھر آگے جا کے ادھر کنیکٹ اپ ہو رہا ہے سینٹرل ایشین سٹیٹس کو. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر سینٹرل ایشین سٹیٹس نے ٹریڈ کرنی ہے چائنا کے ساتھ، انہوں نے ٹریڈ کری دنیا کے ساتھ، تو انفراسٹرکچر پھر ایک جگہ ہی ڈیولپ ہو کے ادھر ہی ان کے لیے زیادہ سازگار ہوتا ہے. اور اس کے لیے انڈیا کو یہ لگتا ہے کہ ان کو ٹریڈ جو ہے تجارت سستی پڑنے والی ہے چابہار کے ذریعے. افغانستان سے اگر وہ گزریں گے تو ان کو ٹریڈ سستی پڑے گی ہر لحاظ سے. سینٹرل ایشین سے نہیں ٹریڈ سستی کیا پڑنی ہے، ٹریڈ تو ڈیفینیٹلی گوادر آپ کہیں بھی اس کو کر لیں نا، بلکہ آپ نیٹ پہ بھی جائیں، اس کا جو ہو رہا ہوتا ہے کہ بھئی آپ کیا سمجھتے ہیں دنیا سے پوچھتے ہیں کہ کہاں وہ، اگر آپ بزنس مین ہیں آپ کدھر انویسٹ کرنا چاہیں گے، جو آپ کا سوال تھا. تو 62% کہہ رہے تھے، ایک وہ ہے ورلڈ وائڈ کنسنسس ہے ہاں کہ 62% کہہ رہے تھے گوادر اور 38% نے کہا کہ چابہار. دیکھیں گوادر اور کابل جو ہے یہ 1237 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، جبکہ کابل اور چابہار یہ 1840 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. تو 600 کلومیٹر جو ہے گوادر جو ہے شارٹ پڑتا ہے روٹ، یعنی کوئٹہ کراچی کا جتنا راستہ ہے اتنا جو ہے آپ کو شارٹ پڑے گا. تو اس حوالے سے جو گوادر جو ہے وہ قریبی راستہ ہے. ابھی آپ صرف لینڈ روٹ کی بات کریں، سی جو روٹ ہے وہ اور بھی سی روٹ اور بھی جو ہے وہ سی روٹ تو وہی ہو گیا نا. مطلب کہ اگر چابہار سے جاتے ہیں تو ان کا کہنا ہے کہ 1800 کلومیٹر کر کے آپ کابل پہنچیں گے، لیکن اگر آپ گوادر سے جاتے ہیں تو آپ 1200 میں پہنچ جائیں گے. تو اس کے لحاظ سے ڈسٹنس تو کم ہے، لیکن آپ نے صرف افغانستان کو تو نہیں دیکھنا، آپ نے سینٹرل ایشین سٹیٹس کو دیکھنا ہے. دوسرا وہ سارا جو ہے اس کو ایک کمپلیٹ پیکج کے طور پہ اگر دیکھیں تو ڈیفینیٹلی ایج بنتا ہے اس کا. انٹ کرنے کا کوشش ہے سینٹرل ایشین جو آئل ریزرو ہیں 3.6 بلین بیرلز کروڈ آئل وہاں پر پڑا ہوا ہے. آپ نے آئل ریزرو کی بات کی ہے تو بہت سے آئل ریزروز، یہ شاید آن ایئر باتیں بہت کم کی جاتی ہوں گی کہ آئل ریزروز ہمارے ملک میں بھی ہیں، بلوچستان میں سب سے زیادہ. کچھ چیزیں جو کچھ رپورٹس ہمارے پاس آتی ہیں لیکن وہ آگے تک نہیں جا پاتی ہیں. ان کے مطابق وہاں پہ ایسے بہت سے کنویں ہیں جو ابھی بھی بند پڑے ہوئے ہیں اور ڈیلیبریٹلی بند کیے گئے ہیں. ان کی تعداد بھی اگر پوچھی جائے تو وہ 28 کے قریب ہے ان کی تعداد بھی، لیکن کیوں وہ بند ہیں آج تک بھی؟ کہ اس کا یہ نقصان ہو رہا ہے کہ آج پانی میں تیل مکس ہو کے اور لوگوں کے گھروں میں پانی بھی خراب آ رہا ہے. دیکھیں یہ تو جو اختیاردار ہیں جو گورنمنٹ میں بیٹھے، فیڈرل گورنمنٹ میں جن کے ساتھ اختیار ہے، یہ سوال تو آپ ان سے کریں کہ وہ ایکسپلور کیوں پراپر نہیں کرتے، اور اگر ایکسپلور کرتے ہیں تو بلوچستان کے لوگوں کو کانفیڈنس میں لے کر کیوں نہیں کرتے. اور جو ایکسپلوریشن کی جو لائسنسز ہے صرف جو ہے
बाहर के लोगों को कहीं क्यों देते हैं और बलूचिस्तान के लोगों के इतने ग्रीवेंसेस क्यों हैं। और हिस्टोरिकली भी आप देख लें, जब गैस बलूचिस्तान से एक्सप्लोर हुआ था, फिर आज भी डेरा बुगटी में सुई में गैस नहीं है, लोग लकड़ियां जलाते हैं। तो हमारा जो हिस्ट्री है एक दूसरे के साथ इंगेज होने का, एक दूसरे को एड्रेस करना के इश्यूज एड्रेस करने का मरकज और सूबों के माबैन, वो एक्सपीरियंस भी माजी में कोई बहुत अच्छा नहीं रहा। 18वीं तरमीम के बाद आपके कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज आया, उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि मरकज ने इख्तियारात जो है सूबों को देना शुरू कर दिए, गो कि अब भी उसके इम्प्लीमेंटेशन में जो है रोड़े अटकाए जा रहे हैं। अब भी जो है एक मखसूस माइंडसेट यहाँ पर मौजूद है जो नहीं चाहता कि सूबों को ज्यादा से ज्यादा इख्तियार दिया जाए। मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान में इस वक्त रिकॉर्डिक आप देख लें कि वो दुनिया का जो है 3rd लार्जेस्ट कॉपर एंड गोल्ड रिजर्व है, और जो तखमीना है उसका $13 ट्रिलियन है, लेकिन आप अभी तक उसको प्रॉपर यूज नहीं कर सके, और चाइना चाह रहा है। उनको खुश करना पड़ेगा। आप बात कर लें गवादर की, आप सी पैक की बात कर लें, किसी भी इससे भी बड़ा प्रोजेक्ट हमारे पास आ जाता है, वो कैसे सक्सेसफुल हो सकता है अगर हमारे अपने लोगों के जो ग्रीवेंसेस हैं वही नहीं सॉल्व हो रहे। मेरा ख्याल है, एक तो आप जो बात कर रही थी ना कि जो कुएं बंद हो गए हैं, आपको पता होना चाहिए पाकिस्तान में बड़ा हाई रेट है ये ऑयल डिस्कवरी का। ये एक न्यूज लगती है कि इसलिए कि हर चौथा कुआं सक्सेसफुल होता है, जबकि वर्ल्ड वाइड स्टैंडर्ड है कि हर 7वां कुआं वो होता है सक्सेसफुल। तो ये 28 कुओं की बात बताएगी, ये ऑलरेडी एक्सप्लोर्ड है, फिर भी ये मिट्टी डाल के बंद किए गए। जो फ्रिंज बेनिफिट्स होंगे इसके क्या होंगे अगर आप इतना बड़ा गेम चेंजर लेके आ रहे हैं ग्वादर के एरिया में और अपना इस बलूचिस्तान के अंदर, तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगी, जो एक्सेस मिलेगा, जो इसका रेवेन्यू और जो सारा इसको जाएगा, अपना जो बलूचिस्तान में इन्वेस्टमेंट होगी, उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा, जो कि हमने माजी से सीखना चाहिए कि हमें गवादर को बलूचिस्तान को अपलिफ्ट करना है। और ये जो इतना पोटेंशियल नजर आ रहा है, जब ये रोड नेटवर्क और ये सारे नेटवर्क तैयार हो जाएंगे तो एक्सेस ये सारी रिमोट एरियाज को मिलेगा, उससे बलूचिस्तान की भी तरक्की है। तो हमें सबसे पहले ये देखना चाहिए कि बलूचिस्तान को उसका ड्यू शेयर मिलना चाहिए, जो हमने पास्ट में मिस्टेक्स की हैं उसको हमें अजाला उनको करना चाहिए। और डेफिनेटली ये जो अजाला हो रहा है अभी भी, देखिए मैंने कहा कि अजाले के लिए जो है 2010 में जब 18वीं तरमीम का पैकेज आया, स्टार्ट हो गया था, वहां से हम समझते हैं अजाला हुआ। उससे पहले आगाज याकूब बलूचिस्तान जो है ना जरदारी साहब की गवर्नमेंट में आया था, लेकिन उसको जो वो ऐलान की हद तक था। लेकिन अभी प्रॉपर अजाला आप देख लें, ग्वादर जहां पर आप सीपैक बनाने जा रहे हैं, जो रूट है, मरकज है सीपैक का, आज भी ग्वादर में पीने का पानी नहीं है लोगों के पास। 200 लोग जो है लाइनों में खड़े होकर जो है ना एक मटका पानी जो है ना बमुश्किल भरते हैं, वहां पर पानी अभी तक आप नहीं ला सके। तो ये उम्मीद आप चाइना से कर रहे हैं कि वो ये नहीं करेगा? लेकिन जिस ग्वादर को आप अपना जो ख्वाबों का मुस्तकबिल समझ रहे हैं, वहां के लोगों को अभी तक आप पानी नहीं देते, उनको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हैं आप। अभी भी जो जॉब्स ग्वादर में आ रहे हैं आप देख लें, और अखबारात में आ रहे हैं, बड़े बड़े अखबारात में आ रहे हैं, उसमें जो क्लास 4 के पोस्ट हैं उस पर लिखा होता है कि बलूचिस्तान का लोकल या डोमिसाइल। उसके अलावा जितने पोस्ट हैं उस पर पहले ही लिखा होता है कि दीगर सूबों के लोग, या पंजाब या केपी के या सिंध। तो बलूचिस्तान के जो ग्वादर में जो डेवलपमेंट आप करने जा रहे हैं, जहाँ के पोस्ट हैं क्लास 4 के अलावा आप उनको देते नहीं हैं, उनको अपलिफ्ट नहीं करते हैं, आप वहाँ पर मैरीन यूनिवर्सिटी बनाएं, ग्वादर के लोगों को चाइना भिजवाएं, विजिट एक्सचेंज कराएं, वहाँ पर वो चाइना जाएं, वहाँ पर पढ़ें, मैरीन मेरी टाइम जो एजुकेशन है वो हासिल करें, फिशरीज के हवाले से जो मॉडर्न नॉलेज और अलूम अवेलेबल है। तो ग्वादर के लोगों को, बलूचिस्तान के लोगों को आप इंपॉर्टेंस दें। मेरी टाइम वाली बात है, इसको यूनिवर्सिटी की बात है, इसकी डिस्कशन हम एक छोटे से ब्रेक के बाद सर वापस आके लेंगे। लेट्स हैव अ स्मॉल ब्रेक। वापस आते हैं प्रोग्राम इनसाइट पाकिस्तान विद अमारा के बकिया हिस्से की तरफ। हम बात कर रहे थे ट्रेड मैट्रिक्स, रोड मैट्रिक्स के बारे में, और ये तमाम चीजें जो आज सी पैक, गवादर पोर्ट, चाबहार पोर्ट के तनाजुर में हम देख रहे हैं, और पाकिस्तान को इस सिलसिले में क्या करना चाहिए उसके बारे में बात कर रहे थे। बात को वहीं से जोड़ते हैं जहां से हमने बात को छोड़ा था। सर, हम बात कर रहे थे मैरी टाइम के बारे में। अभी शवानी साहब ने एक बड़ा अच्छा सजेशन दिया कि बलूचिस्तान में जो कुछ डेवलपमेंट्स और करने की जरूरत है। अगर हम सी पैक को कहते हैं ये पाकिस्तान के इकोनॉमिकली पॉइंट ऑफ व्यू से एक बैकबोन है, तो सी पैक की बैकबोन गवादर है।
تو اگر آپ نے پاکستان کی اکنامیکل بیک بون کو سسٹین کرنا ہے تو آپ کو اس کی بیک بون کو سسٹین کرنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے کچھ سجیشن ہمیں جیسے شیوانی صاحب نے دیے, اس میں ایک یہ بھی کہ آپ بلوچستان کے اندر جہاں سٹیبل فیکٹرز اور بھی ہو سکتے ہیں تو میری ٹائم کے سلسلے میں بھی میری ٹائم تو ہمارا سب سے نیگلیکٹڈ پورشن ہے. لیٹ می ایڈمٹ یو, میں نیوی سے میرا تعلق رہا ہے کہ ہم سمندر کی طرف دیکھتے ہیں. ابھی بھی آپ نے بات کی نا آئل ایکسپلوریشن کی, ہم بات کرتے ہیں لینڈ کی, یہ نہیں دیکھتے کہ بامبے ہائی میں انڈیا میں کتنا وہ جو ایکسپلوریشن ہو رہی ہے, ہم نے کتنے ایفرٹس کیے ہیں ٹو فائنڈ آئل ایٹ سی. نہیں کیے نا, یہ سارا ہمارا ایزی ہے نا جس کی ہم باتیں کرتے رہتے ہیں ففتھ پرومس کے لحاظ سے, تو ہم سی کی طرف دیکھتے نہیں ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ جتنا بھی یہ سی پیک کا شور شرابہ ہوا یا جو بات ہوئی ہے, اس میں آپ کو کہیں بھی سی فرنٹ سے جو سیکیورٹی ہے وہ کون پرووائڈ کرے گا؟ پاکستان نیوی پرووائڈ کرے گی. اگر پاکستان نیوی نے پرووائڈ کرنی ہے تو کیا ریسورسز آپ ان کے ڈسپوزل پہ دے رہے ہیں ٹو کور دس ایسپیکٹ؟ یہ کہیں بات نہیں آپ کو نظر آئے گی. کیونکہ ابھی اگر میں نے خدا نہ خواستہ اس کو فیل کرنا ہے تو جہاں یہ پائریسی آج کل اتنی چل رہی ہے, کسی بھی شپ کو جو کہ آ رہا ہو اس کو ڈیمیج کر دیا, کچھ کر دیا, سڈنلی اٹ ول سینڈ الارم بیلز. تو کون کرے گا اس کے اگینسٹ؟ یہ پاکستان نیوی کرے گی. ان کو انٹیگریٹ کرنا چاہیے پاکستان, مجھے تو نہیں پتا, پاکستان نیوی کو انٹیگریٹ کرنا چاہیے ٹو پرووائڈ, ان کو ریسورسز پرووائڈ کرنے چاہیے گوادر کے اندر ہمارے. بلکہ آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ پاکستان نیوی نے کوسٹل میں سب سے زیادہ پارٹیسپیشن کی ہے. ہم نے وہاں کیڈٹ کالج بنایا. کیوں بنایا؟ تاکہ بلوچ کے بچے ادھر آئیں گے, وہاں سے ایجوکیٹ ہوں گے اور وہ آ کے پھر سروسز میں کمیشن حاصل کریں گے اور آئیں گے. تو آپ نے سب سے بڑا ہاسپٹل جو آپ کو کوسٹل پہ ہے نیوی نے وہاں پرووائڈ کیا ہوا ہے, اور بہت ساری فیسلٹیز ہیں جو کہ ہم اور مارا کے مقام پہ یہ ہم نے کیا ہوا ہے سارا کچھ. سملرلی اب گوادر کے اندر نیوی کا بیس اس وقت مجھے یاد ہے 73 میں جب گیا تھا, دوربین سے دیکھا تو یہ بیچ ہی وہ گوادر ہے سامنے, کچھ نہیں تھا اس وقت. پاکستان نیوی جایا کرتی تھی, اور ابھی بھی جیسے انہوں نے کہا, ابھی بھی آپ نے دیکھا آئل ٹینکرز گئے پانی لے کے, پانی کی کمی ہو گئی. تو یہ جب اتنا بڑا پروجیکٹ چلے گا تو اس کے ساتھ یہ سارا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہونے کی ضرورت ہے. چاہے وہ ڈی سیلینیشن پلانٹس لگائیں, پہلے بیچ میں چلی تھی جس میں یہ لینڈ وغیرہ آپ نے دیکھا کتنے پلاٹس وغیرہ خریدنے پہنچ گئی, دنیا پہنچ گئی, ساری انویسٹمنٹ آئی, سڈنلی ایک دم ڈائی آؤٹ ہو گیا. اب یہ جب ریوائیو ہو رہا ہے تو آئی ایم شیور کہ یہ سارا انفراسٹرکچر جو ہے اس کا ہونا چاہیے. سملرلی بحریہ یونیورسٹی بھی یہی سوچ رہی ہے کہ وہاں ہم میرین سائنسز وغیرہ جو ہے اس کی وہاں یونیورسٹی کھولیں, کیمپسز وغیرہ ہوں جو ہم میرین ریلیٹڈ جتنی سائنس ہے ان کی اسٹڈی کی جائے. ٹھیک ہے. شیوانی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں کے لوگ, بلوچستان کے لوگ, گوادر کے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان کو میری ٹائم سیکیورٹی ہے وہ بھی پرووائڈ ہونی چاہیے؟ دیکھیں, میری ٹائم سیکورٹی ابھی تک تو بڑا ایشو نہیں ہے. ابھی تو لوگوں کو جو ایشو ہے وہ 2 وقت کی روٹی ہے, پینے کا پانی ہے, سر پہ کوئی چھت کا ہونا ہے, اور جو لوکل مچیرے ہیں ان کو بڑے بڑے شپس جو ہے نا کراچی سے آ کر, دیگر ایریا سے آ کر جو ہے نا وہاں پر جو ہے فشنگ کرتے ہیں اور ان کا اک مارتے ہیں, بڑے بڑے نیٹس وہاں پہ استعمال کرتے ہیں. اب تو فی الحال لوگوں کا ایشو یہ ہے. اب جب گوادر ڈیولپ ہوگا, وہاں پر بہت زیادہ انفراسٹرکچر بنے گا اور ہیوج انویسٹمنٹ آئے گی, انڈسٹریز, فری اکنامک زون ہوں گے اور 5 اسٹار ہوٹلز ہوں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ 10-15 سال میں جو ہے یہ بہت بڑا جو ہے نا سنگاپور کی طرح بہت بڑا پورٹ بننے جا رہا ہے. بہت ہیوج ایکٹیویٹیز وہاں پر ہونا ہے, کیونکہ چائنیز جو اکنامیکل ماڈل ہے وہ بیسڈ ہے, پہلے 14 جو فری اکنامک زون انہوں نے بنائے تھے اپنے جو ساحلی پٹی پہ, جو ڈنگ شاپنگ 78-79 کے بعد آیا, تو چائنیز ایکسپیرینس ہے ہی اسی طرح کا ان کے اکانومی کا. اور اب جو ہے چائنا جو ہے پہلے جو ہے را مٹیریل وہ امپورٹ کر کے اس کو کموڈیٹی میں چینج کر کے پھر اس کو ایکسپورٹ کرتا رہا ہے. اب چائنا کو چاہیے نئے مارکیٹ اور نئی کنزیومر, اب وہ کنزیومرزم کی طرف جا رہا ہے, اور چائنا یہی ماڈل جو ہے وہ گوادر میں لائے گا. یہاں پر وہ کنزیومرزم کو بوسٹ کرنے کے لیے انڈسٹریز کو بوسٹ کرے گا, اسکل لیبل کو بوسٹ کرے گا, اور یہاں پر اکانومی کو اس ماڈل پہ ڈیولپ کرے گا کہ لوگوں کے پاس پیسہ آئے اور کنزیوم کریں. جب کنزیومرزم بڑھے گا تب جا کر آپ جو ہے نا پروڈکٹس جو ہے نا خریدیں گے. تو چائنیز جو ماڈل جو مجھے نظر آ رہا ہے آئندہ 15-20 سالوں میں, اس سے اس خطے میں جو ہے بہت بڑی اکنامیکل ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے.
ٹھیک ہے سر، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اس گوادر پورٹ کو اگر ہم کنیکٹ کرنے کی بات کرتے ہیں چابہار سے، تو اگر سٹیکس کہتے ہیں اکنامیکل سٹیکس آپ کے مل جاتے ہیں تو پھر آپ ایک دوسرے کے ساتھ رائیول ہو کر بھی ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتے ہیں کیونکہ آپ کے اکنامیکل سٹیکس جوائنٹ ہو جاتے ہیں. دس از ون آف دا اسٹریٹجی. اگر انٹرسٹ وہ کنسائڈ کرتے ہیں تو بالکل چابہار کو لنک کر دیں گوادر کے ساتھ اور پھر استعمال کریں اس کو سی پیک کو. تو قباحت کیا ہے؟ تب وہ تو ابھی جو اپروچ ہے وہ اپروچ ٹھیک نہیں ہے نا. ابھی تو ایک انیمیٹی ہے بیسیکلی کہ جی اس کو کاؤنٹر کرنے کی بات ہو رہی ہے نا. بات کریں اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں سفارتی سطح پہ اور سیاسی سطح پہ کام کی ضرورت ہے. یہ دونوں چیزیں ہوں گی. میرا خیال ہے کہ ابھی جو ان کو یہ چاہیے کہ تھوڑا ماحول جو ہے نا اس کو بھی لوکل، پہلے تو انٹرنل سٹیبلٹی لائیں ود ان دا کنٹری. اب دیکھیں سی پیک کی بات ہو رہی ہے، ویسٹرن روٹ، سینٹرل روٹ، جو مرضی ہے آپ ایک یونائٹ ہو جائیں پوری پولیٹیکل فورسز ایک چیز پہ کہ یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے، یہ ہم نے کرنا ہے، اور گیٹ بیہائنڈ دا گورنمنٹ، گیٹ بیہائنڈ دا پروجیکٹ. یہ نہیں ہے کہ اپنی سیاست جو ہے نا اس کو چمکانے کے چکر میں پاکستان کے بارڈر کو سر، جو کہ میرے خیال 1100 کلومیٹر طویل بارڈر ہے، اس کو سیکیور کرنا ہے. میرے خیال میں اپنے بارڈر کو آپ سیکیور کریں بجائے کہ افغانستان کے بہت زیادہ جو ہے نا ڈپلومیسی میں انگیج ہونے کا. ان کے ساتھ ایز اے نیبر گڈ ول جیسچر ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارا دن ہم وہاں پر کابل میں بیٹھے رہے، ان کو منتیں کر رہے ہیں کہ آپ اپنی پالیسی بہتر کریں. اس لیول پر انرجی نہیں لگانا ہے. دوسری بات یہ، پہلی بات 2 سیکنڈ سر، کہ اپنے بارڈر کو آپ سیکیور کریں. جتنے بھی افغان بغیر دستاویزات آ رہے ہیں ان کو سختی سے آپ جو ہے روکیں. بغیر پاسپورٹ، یہ ایک ملک ہے، بغیر پاسپورٹ، بغیر ویزا، وہ how can they dare to enter your borders. اور تیسری بات یہ کہ 40 لاکھ افغان جو 30 سالوں سے آپ نے پالے ہیں، جو ان کا کوئی حساب نہیں ہے، ان کا کوئی حساب نہیں ہے، اور وہ کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ وہ افغانستان کے جو ہے یہاں پر جو ہے نا آپ کہیں کہ ایجنٹ ہیں، ان کے آف شورز ہیں، ان کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ نے اس کو خود پالا ہوا ہے. اور جب ہم افغانستان کی بات کر رہے ہیں تو ہم ان عناصر کی بات کر رہے ہیں جو افغانستان میں مہاجر کے حوالے سے آپ کو پلان کرنا ہے، بالکل اسٹریٹ پالیسی بنانا ہے کہ ان کو واپس جانا ہی ہوگا. ان کو ابھی ہم اس ملک میں ٹالریٹ نہیں کریں گے. یہ سیکورٹی رسک ہیں. اس کو آپ بات کو اگر آج نہیں سمجھ رہے ہیں، 2 سال بعد آپ جب سمجھیں گے بہت دیر ہو چکا ہوگا. اور یہ جو سیکورٹی رسک ہے پورے پاکستان میں پھیل گئے ہیں. یہ جو ہے نا جو مہاجر کیمپس ہیں، جو افغانی جو کالونیز ہیں، ٹاؤنز ہیں، یہ جو ہے مضبوط اب ان کے چاونی اور بیریکیڈز بن گئے افغانستان کے. تو اس پہ آپ کو جو سیریس سوچنا ہوگا بھی. بالکل ٹھیک ہے سر، یہ تو بات کلیئر ہو گئی. ٹیکنیکلی چابہار اور گوادر کا کمپیریزن بھی کر لیں تو گوادر کی جو کمپیریزن ہے وہ بہت حد تک لیول جو ہے ہر لحاظ سے زیادہ ہے. اگر آپ تھرڈ پرسن ہو کے بھی سوچتے ہیں، ایک بزنس مین انویسٹر ہو کے تب بھی، اور اگر آپ صرف پاکستانی بن کے سوچتے ہیں یا انڈین اور ایران کے بن کے سوچتے ہیں تب بھی. اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں انوالو ہیں ان تمام ایلیمنٹس میں، کہ کیوں انہوں نے چابہار شروع کیا، افغانستان سے روٹ دینا تھا افغانستان کو تاکہ وہ لینڈ لاک ہے اور پاکستان پہ انحصار نہ کریں، آل دس اسٹف. اس معاملے میں یہ چیز کس حد تک آپ اس بات سے اگری کریں گے کہ افغانستان کے میٹر میں ہمیں اپنے بارڈر کو سیکیور کرنا چاہیے، دس شوڈ بی اے فرسٹ اسٹیپ، یا وہاں جا کے کچھ نہیں بالکل میرا خیال ہے یہ جو اسٹیپ لیا ہے آرمی نے، جس طرح رسپونڈ کیا ہے پاکستان آرمی نے، اور وہ بہت ایک اچھا اسٹیپ ہے. پازیٹیو میسج جانا چاہیے ان کو، بیکاز آپ جو ہے آل دا وے اکوموڈیٹو ہی ہوتے جا رہے ہیں. اب اتنے سارے لاکھوں جو آپ نے مہاجرین رکھے ہوئے ہیں یہاں، اب آسٹریلیا میں ایک چھوٹی بوٹ چلی جائے جس میں 50 بندے ہیں تو وہ انٹر نہیں ہونے دیتے آسٹریلیا میں. اتنا بڑا کانٹیننٹ ہے. یہاں ہم بات کر رہے ہیں 40 لاکھ کی. ٹھیک ہے بالکل. یعنی آپ کو یہ سوچیں کہ یہ ان کو کون فیڈ کر رہا ہے؟ پاکستان جیسا غریب ملک کہ جو ان کو 40 لاکھ کو فیڈ کر رہا ہے، جو اب واپس نہیں جانا چاہتے بیکاز یہاں دے آر ویل آف. بالکل. تو یہ ان کو سوچنا چاہیے کہ اب ان کی بھی ریٹرن کا کوئی راستہ، اور وہ اسٹیبلٹی ہوگی افغانستان میں تو پھر ہی جائیں گے. وہ وہاں اسٹیبل ہونے نہیں دیں گے. انور صاحب آخری میں اس میں اضافہ کروں کہ دیکھیں بوسنیا میں جب جنگ چھڑا اس وقت بھی بوسنین یہاں پر آئے، لیکن تھوڑے معاملات اسٹیبل ہوئے، وہ چلے گئے. اسی طرح جو ہے آپ کو یاد ہوگا سینٹرل ایشین ریپبلک سے لوگ آئے، وہ چلے گئے. اب افغانستان اسٹیبل ہے. طالبان کے زمانے میں تو جو طالبان کا ایریا تھا وہ تو سارا اسٹیبل تھا، وہ کیوں نہیں گئے؟ ٹھیک ہے نا. اب بھی افغانستان تو اب جو ہے بڑے بڑے معاہدے کرنے لگا ہے، بڑے بڑے جو ہے نا فورن ڈپلومیسی میں انگیج ہو گیا. اور کوئی کہے کہ اسٹیبل نہیں ہے، وہ اسٹیبل ہے. افغانیوں کو یہ بہانہ نہیں بنانا چاہیے کہ اسٹیبل نہیں، وہ اسٹیبل ہے اور ان کو جانا ہی ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر، آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ سر. بہت شکریہ. 1979 میں جب سوویتس آئے تو تب بھی انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ جب کارپٹ بامبنگ کر رہے ہیں تو مرد عورت بچے کسی کی تمیز کیے بنا، کسی ڈسکریمنیشن کے بنا انہوں نے کارپٹ بامبنگ کی.
बेशुमार लाखों की तादाद में अफगानी मरे। उसके बाद मदद के लिए कौन आया? पाकिस्तान। उसके बाद सिचुएशन ऐसी हो गई कि वहां के लोगों ने मूव करना शुरू किया, तो किसने उनको पनाह दी? पाकिस्तान ने। जिस मुल्क ने पनाह दी, जिस मुल्क ने बचाया, जिस मुल्क ने हिफाजत की, सियासी सतह पे उनका साथ दिया, आज आपको उनसे खतरा है। तो आज हमें अपने लिए सोचना होगा, अपने बॉर्डर को सिक्योर करना होगा। बात साथ इसके साथ साथ ये भी करते चलें कि चाबहार का कंपैरिजन करने की जो कोशिश कर रहे हैं गवादर से, उनके लिए सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल हकाइक ही काफी हैं जवाब देने के लिए। किसी ताजर और इन्वेस्टमेंट को ये देखने की जरूरत होती है कि उसको फायदा कहां होना है, तो टेक्निकल पॉइंट से सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में ये बात समझ आ सकती है। आज के प्रोग्राम इनसाइड पाकिस्तान विद अमारा में इतना ही। अपनी होस्ट अमारा रब्बानी को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।